बिल अब साइज में नया पर तफसीलात में पूरा। केई ने उठाया एक हरा कदम ताकि सालाना लाखों लीटर पानी और हजारों दरख्तों को बचाया जा सके। के इलेक्ट्रिक नया बिल हरा कदम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, मेरा नाम अली मुमताज़ है। आज है 15 नवंबर 2022। आपने अभी इश्तिहार देखा के इलेक्ट्रिक का। ये गुज़िस्ता 2 दिन से बैक टू बैक चला जा रहा है और 18 साल हो गए के इलेक्ट्रिक को आए हुए। मतलब ये प्राइवेटाइज हुए हुए के इलेक्ट्रिक 2004 में हुई थी और आज है 2022, तो ये 18 साल हो गए। तो 18 साल में कितने दरख्त काटे गए तो उस वक्त ख्याल नहीं आया। कितना पानी ज़ाया हुआ उस वक्त ख्याल नहीं आया के इलेक्ट्रिक को। आज 18 साल के बाद क्यों ख्याल आ रहा है? कभी सोचा आप लोगों ने? ये इक्तिसादी दहशतगर्द के इलेक्ट्रिक और अबराज को कैसे ख्याल आ गया? जो अबराज थी, जो अबराज है और रहेगी, लेकिन उसको ये लोग नाम शिंगाइडिए, टोपी ड्रामा, इंग्लैंड इधर करके आपको बेवकूफ़ बना रहे। जनाबे वाला, ये जो टोपी ड्रामा है ये प्री पेड मीडिया को इस वक्त बेतहाशा पैसा दिया जा रहा है ताकि इनकी जो बदनवानियां कुछ खुल के आहिस्तागी के साथ सामने आ रही है संगीन नौयत की, वो मीडिया पे चल ना सके और आवाम को पता ना लग सके। तो ये बैक टू बैक इश्तिहारात दे के देखो भाई, अगर आपने पैसे बचाने थे या दरख्त बचाना था, पानी बचाना था, तो ये पैसे क्यों बाहर है तुम 2 दिन से? आपको मैं बताता चलूं कि पीटीवी का जो है ना वो तकरीबन लाख 1.5 लाख रुपए पर मिनट का इश्तिहार होता है। उसके बाद जियो का आता है और बाकी अगर आपने देखना हो तो आप खुद देख लें। तो ये जो इश्तिहार चल रहे हैं मुफ्त में चल रहे हैं? ये 2 दिन से बैक टू बैक इश्तिहार चल रहे हैं तो ये मुफ्त में चल रहे हैं, इस पर भी तो पैसा खर्च हो रहा है। इसके अलावा अब आते हैं दूसरी तरफ। अभी आपको तस्वीर का दूसरा रूप दिखाता हूं जनाबे वाला कि इन्होंने 18 साल हो गए, आज तक 18 साल के अंदर अरबों रुपए कमाया, लगाया जिस तरह है वो तो आप कहानी छोड़ दें। वो आपके मतलब है ना, मेरे ही पैसों से लगाया हुआ है। जो सरमायाकारी की हुई मेरे पैसों से लगाया हुआ, और जो मेरा पैसा लगा हुआ है मुझको ही नहीं दे रहे। अब वो बताएं कैसे? 18 साल से इन्होंने ना तो डिविडेंड दिया है, ना बोनस दिया है, ना राइट शेयर दिए हैं। आपको पता है इसके अंदर के इलेक्ट्रिक के शेयर होल्डर है जिन्होंने सरमायाकारी की हुई है, उसमें जो बुनियादी शेयर होल्डर है वो है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान। और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पता है आपको क्या होता है? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान होता है पाकिस्तान के शहरी, यानी मैं और ये आप अवाम है। ये गवर्नमेंट वो नहीं होती ये चोरों की हुकूमत है या डाकुओं की हुकूमत है या वो क्या कहते हैं तोशाखाना के जो चीजें चोरी करने वालों की हुकूमत है। ये अवाम के नौकर होते हैं, ये गवर्नमेंट नहीं होती। और जितने भी है ये जो गवर्नमेंट नाम लेके चलते हैं, इनकी एब्रीविएशन गलत इस्तेमाल की जाती है। ये होता है गवर्नमेंट एक्सचेकर। गवर्नमेंट एक्सचेकर नहीं होता, ये एब्रीविएशन गलत है, पब्लिक एक्सचेकर होता है। पब्लिक एक्सचेकर जो है, मैं और आप जो हैं, आवाम का पैसा के इलेक्ट्रिक में 24.6% है। और ना इन्होंने डिविडेंड दिया, ना राइट शेयर दिए, ना बोनस दिया आज तक। अब इसका जो इंपैक्ट किसके पड़ता है? मेरे और आपके ऊपर पड़ता है। इन्होंने रच के और बस के लूट मार की है। सरमायाकारी के नाम पे दुनिया जहां से इन्होंने कर्जे हासिल किए हैं। काबुल का एक बैंक है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, वहां से $23 मिलियन का कर्जा हासिल किया हुआ है। आप सोच सकते हैं, काबुल के बैंक से $23 मिलियन का कर्जा हासिल किया हुआ है। और वो भी उसका सॉवरेन गारंटी कौन दे रहा हूं? मैं दे रहा हूं, आप दे रहे हैं। मुझे सॉवरेन गारंटी है ना, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान दे रहा है। ये कुछ नहीं कर रहे, ये हाथ धो के हमको लूट मार में लगे हैं। अब ये कागज जो है ना, ये बेशक महंगा हो गया, 3 गुना ज्यादा हो गया, तो इनकी थोड़ी सी इतनी हुई, लेकिन इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। इन्होंने जो लूटमार की है ना, उससे इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। देखिए, अगर आपने कागज ही बचाना था तो ये इश्तिहार क्यों चला रहे हो? दरख्त बचा रहे हैं, पानी बचा रहे हैं। मैं पानी का भी आपको पोल खोलता हूं, ये आप जरा वीडियो देखिएगा। इनके ट्रेनिंग सेंटर के सामने से लाखों क्यूसेक पानी गटर में जा रहा है, इनके ट्रेनिंग सेंटर के सामने से। ये देखिएगा वीडियो, ये अभी आप देखें। अस्सलाम वालेकुम। आज है 3 जुलाई 2022 है और इस वक्त 6:13 हुए हैं सुबह के। देख रहे हैं जनाब, जामे मस्जिद सद्दीक़ अकबर, ये के इलेक्ट्रिक के ट्रेनिंग सेंटर की जामे मस्जिद है, ठीक है, गुलशन इकबाल। और चूँकि हम यहाँ पे ट्रेनिंग भी कर चुके हैं, हमें पूरी अच्छी तरह इल्म है और हम
گائے بگائے بتاتے بھی رہتے ہیں، لیکن آج پوری قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ کئی سالوں سے، کئی دہائیوں سے یہ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے بالکل پیچھے ادھر، یہ روڈ ختم ہوتی ہے تو واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ آ جاتا ہے. میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دوں. یہ جو آخری روڈ کا کنارہ ہے یہ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ ہے، اس کے بعد کے الیکٹرک کا ٹریننگ سینٹر ہے، اور اس کے بعد کے الیکٹرک کا پاور ہاؤس اور کمپلینٹ سینٹر بھی ہے. یہاں آپ دیکھیے گا یہ چھوٹا، اب نالا تو انہوں نے یہ سارا بند کر دیے ہیں، یہ دیکھیں یہ نالے تو بند کر دیے ہیں، اس کے اوپر کور کر کے اور انہوں نے بنگلے فنگلے اور پیومنٹ بنا دیے ہیں. یہاں پانی کس طرح ضائع ہو رہا ہے، یہ پینے کا میٹھا پانی ہے، یہ ٹریٹمنٹ پلانٹ سے باہر آ رہا ہے. ہزاروں گیلن فی منٹ کے حساب سے دیکھیں پانی باہر نکل رہا ہے. پانی کا آپ دیکھ رہے ہیں یہ میٹھا پانی ہے، ٹریٹمنٹ پلانٹ سے یہ گٹر لائن میں جا رہا ہے. ہمارے جو چیف جسٹس آف پاکستان، ہماری پوری آرمی، ہماری پوری سرکار کہتی ہے کہ پانی بچاؤ. یہ پانی دیکھیں، یہ کراچی کا پانی ہے، یہ گٹر میں جا رہا ہے. میٹھا پانی، صاف پانی. یہ تو میں آپ کو ادھر سے دکھا رہا ہوں. اب یہ مسجد کے پاس آتے ہیں، اب یہ دیکھیں نا جہاں پہ مسجد ہے، یہ اب آپ کو ٹھیک ہے جناب. انہوں نے کیا کیا ہے، یہ جو سائز چھوٹا کر رہے ہیں تاکہ آپ اس کو پڑھ نہ سکیں اور نہ سمجھ سکیں. اور یہ نیپرا کے قوانین اور قواعد کی خلاف ورزی ہے کہ انہوں نے نیپرا کے اجازت لیے بغیر یہ کام نہیں کر رہے، کیونکہ آپ پڑھ نہیں سکیں گے. اس سے پہلے بھی یہ گیم ہو چکا ہے کہ یہ اتنا چھوٹا لکھتے تھے کہ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی تھی کہ کیا ہے، بس وہ سرسری سا دیکھتے تھے کہ بل کا کیا آ رہا ہے. چیزیں کانٹینٹ وہ ہے تاکہ آپ ان کی جو ڈکیتیاں ہیں وہ آپ سمجھ نہیں سکیں گے، کیونکہ آپ لوگ سمجھنا شروع ہو گئے، پڑھنے لگ گئے. ایف ایس اے کیا ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے، تو وہ سمجھنے لگ گئے. اور ان کی جو بڑی بڑی چیزوں میں سے وہ سامنے آ رہا ہے. کیری فارورڈ بیلنس کیا ہوتا ہے بھائی، ایف سی اے کیا ہوتا ہے، آپ پوچھنے لگ گئے ہیں. ابھی سمجھ ان کو ابھی بھی نہیں آئی ہے. یہ اس کو چھپانے کے لیے اس کو چھوٹا سائز کر رہے ہیں، کیونکہ لوٹ مار اتنی کی ہے، ان کو پیسوں کی کوئی فکر نہیں ہے. اگر پیسوں کی فکر ہوتی، درختوں کی فکر ہوتی، پانی کی فکر ہوتی تو اس کو چھوٹا نہیں کرتے. یہ ان کو فکر یہ ہے کہ ان کی لوٹ مار لوگوں کو، عوام کو سامنے نہ آ سکے، وہ سمجھ نہ سکے. ابھی بھی بیوقوف بنتے رہے، چھوٹا کر رہے تاکہ جو 30 لاکھ کنزیومر میں سے نا کافی لوگ جو ہے نا وہ نظر انداز کرتے ہیں کہ یار وہ نظر نہیں آ رہا، چشمہ نہیں ہے یار، میں کچھ نہیں ہے، وہ نکل جاتے ہیں. بس وہ جو بل اب بھر دو آپ ان کا. تو یہ ہے وہ ڈرامے بازی. تو احتیاط کیجئے، خود بھی خبردار ہوں، دوسروں کو بھی خبردار کریں کہ یہ ڈرامے بازی. اور یہ نیپرا کے چیئرمین صاحب اب جو بہت ٹوپیاں پہناتے ہیں نا، یہ آپ کی اجازت کے بغیر کیسے ہو رہا ہے؟ یہ نوپرے سے اجازت لی گئی ہے کہ A4 کا آواز کو چھوٹا کر دیا جائے. آپ اس میں شامل ہوں گے. اگر لوگ بے وقوف بنیں گے، لوگ گمراہ ہوں گے، وہ نیپرا اس کا ذمہ دار ہوگا. جتنا کہ الیکٹرک ہے سیکشن 109 کے تحت، اتنا ہی نیپرا بھی ذمہ دار ہوگا، اور آپ خود بھی ہوں گے. اور آپ کی نیپرا چیئرمین صاحب توصیف حنیف فاروقی صاحب، آپ کی بہت ساری ٹوپیاں بھی سامنے آنے والی ہیں، بڑی زبردست ٹوپیاں کہ آپ نے جو آ کے وہ باجی پتہ نہیں کون سی روشنی باجی کے اندر آ کے ایوارڈ لے کے جا رہے ہیں نا، یہ سب ٹوپیاں باہر آئیں گی ابھی. بہت شکریہ جناب. انیل ممتاز عرض کر رہا ہوں.